नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिम अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मेरे मुअज़्ज़ज़ सामाईन इकराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं अपने रब कायनात से ये दुआ करती हूँ कि मेरे जितने भी सुनने वाले हैं, रब कायनात सबको सेहतमंद, तंदुरुस्त और लंबी ज़िंदगियाँ अता फरमाए। हम सब की हर मुश्किलों, परेशानियों, तंगदस्तियों में मेरा रब कायनात हमारी मदद अता फरमाए। हमें ज़हनी, रूहानी, जिस्मानी अज़ियत और तकलीफ़ और बीमारियों से निजात अता फरमाए। हमें ज़हनी और रूहानी सुकून अता फरमाए। हमें बीमार दुनिया से बचाकर बीमार मदीना बनाए। और जो हम सब के हक़ों में बेहतर है, मेरा रब कायनात हमारे लिए वो अता फरमाए। और जो हमारे हक़ों में बेहतर नहीं, उसका ख्याल भी हम सब के दिलों से निकाल दे और हम सबको अपनी रज़ा पर राज़ी रहने वाला बना दे। आमीन सुमा आमीन। माशाल्लाह माशाल्लाह, सुबहान अल्लाह। रब कायनात ने आज हमें 27वीं रजब का दिन मुबारक अता फरमाया है। 27 रजब का दिन आ चुका है। ये दिन बहुत ही ख़ास है क्योंकि रात सारी लोगों ने इबादतें की हैं और उन इबादतों का सवाब आज भी मिलेगा क्योंकि आज भी रोज़े का दिन है। सब ने इंशाअल्लाह उल अज़ीज़ रोज़ा रखा होगा। रब कायनात सबका कबूल व मंजूर अता फरमाए और रात की इबादत भी कबूल व मंजूर अता फरमाए। बहुत ही खुश नसीब इंसान थे जिन्होंने पूरी रात इबादत की है और आज का दिन का रोज़ा भी रखा है क्योंकि ये साल के बाद दिन मुबारक और रात मुबारक आती है। ज़िंदगी इजाज़त देती है, रब कायनात के हुक्म से ही हमें ये दिन नसीब होता है। तो शुक्र अदा करते हैं रब कायनात का कि उसने हमें पूरी रात अपने करीब रहने की तौफीक अता फरमाई, हमें इबादत करने की तौफीक अता फरमाई। और आज का दिन हमने रोज़ा भी रखा है। अल्हम्दुलिल्लाह, रब कायनात हमारी इन चीज़ों को कबूल व मंजूर अता फरमाए। तो आज के दिन मैं आपको वजीफ़ा बताऊंगी। ये वजीफ़ा इतना पावरफुल और मुजर्रब वजीफ़ा है कि इसको पढ़ने से आपकी सारी ज़िंदगी बदल जाएगी। जो चीज़ आपकी ज़िंदगी में कमी है, जिस चीज़ की भी, रब कायनात इस वजीफ़े के करने से उस चीज़ की कमी को आपकी ज़िंदगी से ख़त्म कर देगा, वो आपको अता फरमा देगा। इस दिन जो भी मांगोगे रब कायनात से, रब कायनात अता फरमाएंगे क्योंकि आज की रात ही रब कायनात के महबूब उनसे मुलाकात अर्श पर करने गए थे। तो रब कायनात बहुत खुश थे आज के दिन क्योंकि रात को रब कायनात से अपने महबूब की मुलाकात हुई थी। उसी निस्बत से रब कायनात से उसी दिन की, उसी वक़्त का वास्ता देकर उसका वसीला अपने रब कायनात से मांगेंगे तो रब कायनात हमारी दुआओं को कभी भी खाली नहीं मोड़ेगा, हमारी झोलियों को कभी भी खाली नहीं रखेगा। तो उनका सदका दे मांगे, उसका वसीला देकर जिस भी दुआ को मांगोगे तो रब कायनात इंशाअल्लाह ज़रूर अता फरमा देगा। अल्लाह आपको ज़रूर देगा अपने हुक्म से। इस वजीफ़े को आज चाहो तो एक बार पढ़ लो, चाहो तो 10 बार, 12 बार, जितनी बार भी आप पढ़ना चाहें। घंटे घंटे के वक्फे से पढ़ सकते हो, 2 घंटों के वक्फे, जितना भी आप चाहें आप इस वजीफ़े को पढ़ सकते हैं क्योंकि ये दोबारा साल बाद ही दिन आएगा। ये बहुत ही ख़ास दिन होता है। ये जो आज वजीफ़ा, ये वजीफ़ा भी बहुत ख़ास है। जो वजीफ़ा पूरी ज़िंदगी आपकी बदल देगा। बराए मेहरबानी आप इस वजीफ़े को मत छोड़िएगा। जैसे ही आपको वीडियो मिलो तो उसी वक्त एक मरतबा आप कर ले इस वजीफ़े को। उसके बाद जितनी दफ़ा आप चाहे इस वजीफ़े को कर ले। जितनी भी मुरादें होंगी, जितनी भी हाजतें होंगी, आप उनके लिए वजीफ़ा करने के बाद रब कायनात से दुआ मांगिए तो रब कायनात इंशाअल्लाह उल अज़ीज़ अपने हुक्म से उन मुरादों को, उन दुआओं को कबूल व मंजूर अता फरमा के पूरा अता फरमा देगा। जैसे ही हम इस वजीफ़े को शुरू करेंगे तो रब कायनात हमारी उन हाजतों को पूरा करना शुरू कर देंगे। ये गैबी दौलत के दौलत का वजीफ़ा है, ख़जाने का वजीफ़ा है। इस वजीफ़े को मत छोड़िएगा, ज़रूर कीजिएगा। आज के दिन सब वजीफ़ा करने से पहले आपने कमेंट्स में अपना नाम और जहां आप रहते हैं उस जगह का नाम ज़रूर लिखना है ताकि मैं भी आप लोगों के लिए दुआ कर सकूं और फिर वजीफ़े की भी आपको इजाज़त मिल जाएगी। और अगर वीडियो अच्छी लगे तो इसको लाइक ज़रूर कीजिएगा और आगे भी शेयर कर दीजिएगा ताकि हमारी वजह से किसी दूसरे को फ़ायदा पहुंचे तो हमारे लिए भी सदका जारिया बन जाए। और इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा और बेल आइकन को भी दबा लीजिएगा ताकि मेरी अगली आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके।
اور اگر کوئی مجھ سے کسی مسئلے کے بارے میں استخارہ کروانا چاہتے ہوں یا کہ محفل میلاد کے لیے مجھے بلوانا چاہتے ہوں یا کسی کام کا حساب لگوانا چاہتے ہوں یا وظیفہ پوچھنا چاہتے ہوں یا کہ قرآن پاک آن لائن پڑھنا چاہتے ہوں تو واٹس ایپ کا نمبر ویڈیو پر چل رہا ہے، آپ لوگ مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ جو میرے بھائی یا بزرگ مجھ سے رابطہ کرنا چاہتے ہیں وہ واٹس ایپ پر وائس میسج کر کے مجھ سے بات کر سکتے ہیں، اور جو بہنیں یا مائیں مجھ سے رابطہ کرنا چاہتی ہیں وہ واٹس ایپ پر وائس کال کر کے مجھ سے بات کر سکتے ہیں۔ پوری ویڈیو کو دھیان اور توجہ کے ساتھ سن کے سمجھ کے پھر اس وظیفے کو کیجئے گا تاکہ کوئی بات رہ نہ جائے۔ نہ تو وظیفے میں آپ نے اپنی طرف سے کوئی لفظ کو کم کرنا ہے اور نہ ہی کسی کو بڑھا کر پڑھنا ہے کہ ہم جب اپنی طرف سے کم یا زیادہ کر دیتے ہیں تو اس کا وہ اثر نہیں رہتا۔ جس تعداد کے ساتھ، جس ترتیب کے ساتھ میں آپ لوگوں کو وظیفہ بتاؤں اسی تعداد اور اسی ترتیب کے ساتھ آپ نے اس وظیفے کو کرنا ہے۔ انشاءاللہ رب کائنات ہماری مدد عطا فرمائے گا، انشاءاللہ والعزیز۔ کرنا آپ نے اس طرح ہے کہ ایک مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے۔ آپ کہیں پہ بھی بیٹھ کر سارے دن میں، کہیں پہ گھر میں، دفتر میں، آفس میں، مدرسے میں، مسجد میں، اسکول میں، کہیں دکان پہ، کہیں پہ بھی، جہاں پہ بھی آپ ہیں، بھائی جو بہنیں ہیں، کہیں پہ بھی آپ بیٹھ کے اس وظیفے کو کر سکتے ہیں۔ مگر جب وظیفہ کرنے لگے تو پورا وظیفہ کر کے ہی آپ نے اٹھنا ہے۔ ایسا نہیں کرنا کہ وظیفے کے درمیان نہ تو آپ نے کسی سے بات کرنی ہے، نہ ہی فون استعمال کرنا ہے، نہ ہی اٹھنا ہے۔ یہ 1-1.5 منٹ کا وظیفہ اتنا لمبا بھی نہیں ہے، تو اس وظیفے کو آپ نے پورا کر کے پھر اٹھنا ہے۔ پہلے وظیفے کو سمجھ لیں، سن لیں، اس کے بعد آپ نے اس وظیفے کو کرنا ہے کہ اس میں کمی پیشی آپ نے اپنی طرف سے نہیں کرنی۔ اسی لیے دھیان کے ساتھ سنیے گا کہ سب سے پہلے آپ نے ایک مرتبہ درود پاک پڑھا۔ کوئی سا بھی آپ درود پاک پڑھ سکتے ہیں، بہتر ہے کہ درود ابراہیمی جو نماز میں پڑھتے ہیں وہ والا درود پاک پڑھ لیں۔ اس کے بعد ساتھ ہی آپ نے یا اللہ یا باسطو، یا اللہ یا باسطو، یا اللہ یا باسطو، اس کو آپ نے 11 مرتبہ 11 ٹائم پڑھنا۔ اس کے ساتھ ہی آپ نے حامیم لا ینصرون، حامیم لا ینصرون، حامیم لا ینصرون، اس کو آپ نے 7 مرتبہ 7 ٹائم پڑھنا ہے۔ اس کے ساتھ ہی آپ نے بسم اللہ اللہم صلی علی محمد، بسم اللہ اللہم صلی علی محمد، بسم اللہ اللہم صلی علی محمد، اس کو آپ نے 11 مرتبہ 11 ٹائم پڑھنا ہے۔ ایک مرتبہ دوبارہ بتا دیتی ہوں، ایک مرتبہ آپ نے درود پاک پڑھا، اس کے ساتھ ہی آپ نے یا اللہ یا باسطو، اس کو آپ نے 11 مرتبہ 11 ٹائم پڑھنا۔ اس کے ساتھ ہی آپ نے حامیم لا ینصرون، اس کو آپ نے 7 مرتبہ 7 ٹائم پڑھنا ہے۔ اس کے ساتھ ہی آپ نے بسم اللہ اللہم صلی علی محمد، اس کو بھی آپ نے 11 مرتبہ 11 ٹائم پڑھ کے پھر وہی درود پاک آپ نے پڑھنا ہے جو درود پاک آپ نے وظیفہ شروع کرنے سے پہلے پڑھا تھا۔ پھر درود پاک جب پڑھ لیا دونوں ہاتھوں کو رب کائنات کی بارگاہ میں بلند کر لینا ہے۔ جتنی دفعہ بھی آپ نے وظیفہ پڑھنا اتنی دفعہ ہی رب کائنات سے دعا مانگنی ہے، اور دعاؤں میں مجھے بھی لازماً یاد رکھنا ہے، دعا مانگنی ہے اپنے جس بھی مقصد کے لیے آپ نے اس وظیفے کو کیا ہوگا، جس بھی مراد، جس بھی حاجت کے لیے آپ نے وظیفہ کیا اس کے لیے آپ نے دعا مانگنی۔ جتنی بھی مرادوں، جتنے بھی حاجتوں کے لیے آپ نے اس وظیفے کو کیا اس کی دعا مانگے، رب کائنات کی بارگاہ میں اپنے رب سے مانگ رہے ہیں، کسی انسان سے نہیں مانگ رہے، دل کھول کے مانگیے گا انشاءاللہ العزیز۔ رب کائنات رات کے صدقے، مقدس رات تھی، اس رات کے صدقے، اپنے محبوب کے صدقے، اپنے حکم سے
آپ کی تمام حاجتوں کو، تمام مرادوں کو پورا عطا فرما دے گا، اور آپ کو غیبی خزانوں سے دولت عطا فرمائے گا، اتنی دولت کہ وہ آپ کے خرچ کرنے سے بھی کم نہیں ہوگی۔ جتنی بھی حاجتوں کے لیے آپ اس وظیفے کو کرنا چاہے کر سکتے، رب کائنات آپ کی تمام حاجتوں کو پورا عطا فرمائے گا انشاءاللہ، انشاءاللہ العزیز، آمین ثم آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔